बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। हज़रत अली ने फरमाया, वो लोग जो किसी का बुरा नहीं चाहते, अल्लाह ताला उनको ऐसी मंजिलें अता फरमाता है जो के गुमान में भी नहीं होती। कीवी का फल ऐसा फल है जिसको खाने से बढ़ती उम्र छुप जाती है। ये फल बूढ़ों को जवान करने की सलाहियत रखता है। नीम का रस ज़ख्म पर डालने से ज़ख्म जल्दी ठीक हो जाता है। खजूर खाने से कभी नफसियाती कमज़ोरी नहीं होती। ठंडा पानी पीने वाला बंदा जल्दी बूढ़ा हो जाता है। कच्ची रोटी खाने से बीमारी जल्दी घेर लेती हैं। अगर आपके हाथ पाँव कांपते हैं तो बकरी के दूध के अंदर शहद और खजूर मिलाकर खा लें। पाँव सुन्न होने लगे, चंद चीज़ों से परहेज़ करें: कोल्ड ड्रिंक्स, चावल, दही और लस्सी। 1 कप रोज़ाना नीम गर्म पानी पीने से मैदे में गैस जमा नहीं होती। पेशाब रोकने से लकवा होने का खतरा है। अगर आप पसीने से जान छुड़वाना चाहते हैं, पानी की बाल्टी में एक छोटा सा टुकड़ा फटकड़ी का मिला लें। इससे अपने बदन को गीला करें, चंद मिनट के बाद नहा लें। नफ्सियात के मुताबिक हम उन लोगों की जानिब ज़्यादा मुतवज्जो होते हैं जो हमको हंसाते हैं। गर्मियों में गुलकंद और अरके गुलाब हस्बे ज़रूरत रोज़ाना इस्तेमाल करना इमराज़ कलब, इमराज़ गुर्दा, गर्मी से होने वाले सर दर्द, ज़ख्म को सुखाने के लिए और वज़न कम करने में इंतहाई मुफीद है। अगर किसी हादसे की वजह से किसी इंसान की हड्डी टूट जाए, उसे चाहिए टमाटर ज़्यादा खाए। ऊँट का गोश्त दही के साथ खाने से कभी दिमाग का कैंसर नहीं होगा। अंडे की सफ़ेदी नहार मुँह खाने से कभी शुगर नहीं होगी। तांबे के बर्तन में खाना खाने से आपकी जिल्द खराब नहीं होगी और ना ही आपकी सेहत को नुकसान पहुंचेगा। जवानी बरकरार रहेगी, नज़र ठीक हो जाती है, दिल की नालियां साफ होती हैं। चिकंदर को दही के साथ खाओ। इंसान की कदर उसकी ज़िंदगी में करो, मरने के बाद गैर भी कंधे पर उठा लेते हैं। पिसा हुआ अदरक और लहसुन ज़्यादा दिन तक महफूज रखने के लिए 1 चाय का चम्मच तेल मिला दें। हर 10 दिन बाद 3 असली रोगने बादाम नीम गर्म करके कानों में डालने से कान बहरेपन से महफूज रहते हैं। पेशानी पर नींबू मसलने से सर दर्द ठीक हो जाता है। सेब दिल की हिफाजत करता है और खून जमने नहीं देता। नहाने के दौरान कभी खड़े होकर पेशाब मत करो, वरना तुम जल्द बुरे हो जाओगे। भैंस का गोश्त खाने से जिस्म पर मोटापा आता है। गाय का गोश्त खाने से पेट की चर्बी कम होती है। नींबू के छिलके चबाने से सर दर्द में आराम आता है। जो औरत हमेशा जवान और खूबसूरत रहना चाहती है, वो रात के वक्त हरीर का मुरब्बा खा ले। हर चीज़ के लिए जेवर होता है और दस्तरखान का जेवर सलाद है, जो कि रोटी बनाकर खाने से चेहरे की झुर्रियाँ ख़त्म हो जाती हैं। इमली और आलू बुखारे के शरबत से दिल की धड़कन कंट्रोल में रहती है। रोज़ाना इसबगोल के इस्तेमाल से मैदे की तेज़ाबियत और जलन नहीं होती। हर मसले का कोई ना कोई हल मौजूद होता है। इस हल की मौजूदगी में एहसास करना उम्मीद है। अगर ज़िंदगी में हमेशा फिट रहना चाहते हैं, नाश्ता बादशाहों की तरह करें, दोपहर का खाना आम आदमी की तरह खाएं, रात का खाना गरीबों की तरह खाएं। ज़्यादा देर सोने से दिमागी सलाहियत कम होती है। पानी में नींबू डालकर नहाने से बदन पर पसीना नहीं आता। अगर किसी नए शहर में जाएं, वहाँ का प्याज इस्तेमाल करें, इससे शहर की बीमारियों से महफूज हो जाएंगे। दवाई के साइड इफ़ेक्ट से बचने के लिए जो भी दवा खाएं, इससे पहले 12 दफ़ा बिस्मिल्लाह और फिर 12 दफ़ा कोई भी दुरूद पाक पढ़कर दम करें। कोई नुकसान नहीं होगा। तोरी की सब्ज़ी ज़्यादा से ज़्यादा खाओ, इससे बदन की जिल्द जवान रहती है। बाजरे की रोटी जैतून के तेल में डुबोकर खाने से 100 साल तक जवानी बरकरार रहेगी। जैतून का तेल इस्तेमाल करने से दांत मजबूत होते हैं। ठंडा पानी ज़्यादा पीने से इंसान के दांत जल्दी गिर जाते हैं। ख़ज़ां के गिरे पत्तों को हकीर ना समझना, क्योंकि इन्हीं के गिरने से बहार आती है। नाश्ते में ज़्यादा मीठा इस्तेमाल करने से शुगर की बीमारी लाहक होती है। 1 अनार रोज़ाना खाने से इंसान के मैदे की सफाई हो जाती है। मैदे की तेज़ाबियत से बचने के लिए खाना ठहर ठहर कर खाएं और चबा कर खाएं। कपड़ों वाले साबुन से सर धोने से बालों की खुश्की खत्म हो जाती है। नींबू के छिलके दांतों पर रगड़ने से दांतों की पिलपिलाहट खत्म होती है। सिरके को शहद में मिलाकर कुरली करें, दांत 80 साल तक टूटेंगे नहीं। चावल खाकर फ़ौरन पानी पीने से पेट फूल जाता है। ऐसे अफराद जो ज़्यादा सोते हैं, उठने में गुनुदगी तारी होती है, इनको चाहिए अंजीर का ज़्यादा से ज़्यादा इस्तेमाल करें। नफ्सियात का कहना है, मस्बत सोच रखने वाले आपको संगीन चोट या बीमारी से जल्द सेहत याब होने में मदद मिल सकती है। जिन लोगों को शुगर का मसला हो, वो सुबह के वक्त 7 दाने कलवंजी के खाएं, मसला हल हो जाएगा। जो रोज़ाना सुबह 7 खजूरें खाते हैं, इस पर जादू का असर नहीं होता। चाय के इस्तेमाल से गुर्दे खराब होने का खदशा बढ़ जाता है।
سالن میں 2 چٹکی سونف شامل کرنے سے کھانا خوشبودار ہو جاتا ہے۔ وہ شخص کبھی کامیاب نہیں ہو سکتا جس میں ناکامی کا خوف کامیابی کی چاہت سے زیادہ ہو۔ شکرکندی کے استعمال سے انسان کی بینائی عقاب جیسی تیز ہو جاتی ہے۔ تیلوں کے تیل میں بادام ڈال کر کھانے سے برسوں کی جوانی واپس لوٹ آئے گی۔ لکڑی کی کرسی یا بینچ پر زیادہ دیر بیٹھنے سے دماغ کمزور ہو جاتا ہے۔ نیم کا رس زخم پر لگانے سے زخم جلدی ٹھیک ہوتا ہے۔ دوپہر کو تھوڑی دیر سونے سے عقل بڑھتی ہے۔ دن میں تقریباً 3 لیٹر پانی استعمال کرنے سے کچھ ہی دنوں میں پٹھوں کا کھچاؤ ختم ہو جائے گا۔ زیادہ چائے پینے سے بینائی کمزور ہوتی ہے۔ کشمش، کیلا، بادام دودھ میں ڈال کر جوس بنائیں، ہر روز استعمال کریں، مردانہ کمزوری دور ہو جائے گی اور آپ کے اندر بے تحاشا طاقت آ جائے گی۔ لوگ بیماری کے ڈر سے غذا چھوڑ دیتے ہیں لیکن عذاب الہی کے خوف سے گناہ نہیں چھوڑتے۔ کسی کا آگ میں جل جانے کا خدشہ ہو تو نماز توڑنا جائز ہے۔ لہسن کھانے سے جسم کا درد دور ہو جاتا ہے۔ اگر آپ کو سوتے وقت نیند نہیں آ رہی تو سمجھ جائیں آپ کا دماغ صحیح کام نہیں کر رہا۔ کیلے کے چھلکے کے اوپر کی بلائی لگا کر چہرے کا مساج کرنے سے چہرہ 14ویں کے چاند کی طرح چمک اٹھے گا۔ تیلوں کے تیل میں شہد ملا کر کھانے سے کمر کے درد کا مسئلہ حل ہو جاتا ہے۔ اگر آپ کو تھوڑے سے کام میں تھکاوٹ محسوس ہو تو کشمش کا استعمال کریں۔ جسم میں خون کی کمی ہوتی ہے تو رنگ پیلا پڑ جاتا ہے۔ بار بار تھکاوٹ کا احساس ہو، سر میں درد رہتا ہو، طبیعت میں سستی غالب آ جائے، ایسی صورت میں خوبانی کا استعمال کریں۔ مرغی کے پنجے کھانے سے جوڑوں کے درد میں آرام ملتا ہے۔ کچے چاولوں کے استعمال سے گردوں میں پتھری ہو جاتی ہے۔ گوشت کھا کر اوپر سے دودھ نہیں پینا چاہیے، اس سے دانتوں میں کیڑا نہیں لگتا۔ اپنے رزق کو حلال رکھو، آپ کی ہر دعا قبول ہوگی۔ گندم کے آٹے میں جو اور چنے کا آٹا ملا کر روٹی پکا کر کھانے سے شوگر کنٹرول میں رہتی ہے۔ کاجو کا باقاعدہ استعمال شوگر کے مریضوں کے لیے فائدہ مند ہے۔ سندل کی لکڑی کو سرہانے رکھ کر سونے سے نیند کی کمی کی بیماری ختم ہو جاتی ہے۔ حبس والے کمرے میں رہنے سے لوگوں کے اعصاب کمزور ہوتے ہیں۔ آم کا جوس پی کر نمکین یا کھٹی چیزیں کبھی نہیں کھانی چاہیے۔ نیم کے درخت کے نیچے بیٹھ کر لمبی سانس لینے سے دمہ کا مرض ٹھیک ہو جاتا ہے۔ جو ہری مرچ کا روزانہ استعمال کرتا ہے وہ ساری زندگی کینسر سے بچا رہتا ہے۔ بدن میں کمزوری ہو تو لوبیا کھانے سے جان میں جان آ جائے گی۔ ادرک والے پانی سے ناک کو اچھی طرح صاف کریں، خراٹے آنا بند ہو جائیں گے۔ دال چینی اور شہد کو ملا کر چہرے پر لگا لیں، اس سے بہتر کوئی ماسک نہیں۔ سر کے بال سفید ہونے لگے، نہانے سے پہلے ایلو ویرا لگا لیں، سر کے بال کبھی سفید نہیں ہوں گے۔ کوئی زہریلا کیڑا کاٹ لے، ہلدی کو اس جگہ پر لگانے سے زہر کا اثر ختم ہو جاتا ہے۔ تیز ٹھنڈا پانی پینے سے چہرے پر داغ دھبے پڑ جاتے ہیں۔ ذہنی الجھن، دماغی پریشانی ہو، برف کے پانی میں کپڑا ڈبو کر گردن کے گرد لپیٹ دیں، کافی حد تک سکون ملے گا۔ خارش والی جگہ پر پیاز کا رس مسلنے سے خارش ختم ہوتی ہے۔ ٹانگ پر ٹانگ رکھ کر بیٹھنے سے ہائی بلڈ پریشر ہو سکتا ہے۔ سینے کی بلغم اور ریشے سے پھیپھڑے بند ہوتے ہیں جس سے دمہ ہو جاتا ہے یا سانس کی تکلیف ہوتی ہے۔ 7 کالی مرچ فجر اور عصر کے بعد 5 دن سے 7 دن کھائیں، انشاءاللہ افاقہ ہوگا۔ ایلو ویرا میں ہلدی شامل کر کے چہرے پر لگائیں، چہرے کے داغ دھبے دور ہو جائیں گے۔ ناخن کاٹنے کے بعد یا غسل کرنے کے بعد انگوٹھوں پر سرسوں کے تیل یا زیتون کے تیل لگا لینے سے 100 سال تک نظر کمزور نہ ہوگی۔ ناظرین، اللہ کے 99 ناموں میں سے ایک نام کمنٹ میں ضرور ٹائپ کریں۔ اللہ آپ کا ہر حاجت پوری کرے گا، آمین ثم آمین۔ سوتے وقت دودھ میں روغن بادام ڈال کر پی لیں، قبض ختم ہو جائے گی۔ جو لوگ مسلسل ڈپریشن میں رہتے ہیں ان کے چہرے پر جھریاں پڑنے لگتی ہیں۔ شلجم کے پتوں کا پانی پیا کریں، اس سے کبھی بلڈ پریشر غیر متوازن نہیں ہوتا۔ چہرے پر کیلا رگڑنے سے چہرے کی جھریاں مستقل طور پر ختم ہو جاتی ہیں۔ سفید آٹا معدے کے مسائل کو بڑھاتا ہے بلکہ آنتوں کی بیماریوں کا بھی باعث بنتا ہے۔ ہمیشہ قبض سے نجات چاہتے ہیں تو اپنے کھانوں میں کالی مرچ کا استعمال کیا کریں۔ ناظرین، اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے ایک نام کمنٹ میں ضرور ٹائپ کریں۔ اللہ آپ کی ہر حاجت پوری کرے، آمین ثم آمین۔